बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहां में है इबरत के हर सू नमूने, जहां में है इबरत के हर सू नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंगो बू ने। कभी गौर से ये भी देखा है तूने, जो आबाद थे वो महल अब हैं सूने। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। अब इस वजीफे का इस शेर से क्या तल्लक है? जी बिल्कुल है कि ये दुनिया जो है ना, जगह नहीं है ऐसी कि यहां पर जी लगाया जाए, लेकिन जितना हमने इस दुनिया में रहना है उतनी हमें कोशिश करना जरूरी नहीं है, हम पर फर्ज किया गया है। और जब हम कोशिश करें, सारी तगो करें कि अल्लाह हमारे हालात को ठीक कर दे, तो फिर भी बंदा कोशिश करता है, वो फल नहीं पाता, तो फिर बंदा दुआ का सहारा ले। अल्लाह फरमाता है उदऊनी अस्ताजिब लकुम, और मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को इस्तजाब करूंगा, कबूल करूंगा। तुम्हारी हर इल्तिजा को मैं खुद सुनूंगा और दूंगा। ये अल्लाह ताला का फरमान है। तो दोस्तों, जब बंदा पूरी कोशिशें करता है लेकिन उसके हालात नहीं बदलते, या बदलते हैं थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, या इस तरह होता है कि महीना खत्म होने से पहले जो है आपकी तनख्वाह खत्म हो जाती है, वही हिसाब है ना, आमदनी 98 होती है और खर्चा रुपया हो जाता है। तो ऐसे हालात में ये जो मैं वजीफा आपको बताऊंगा, ये बहुत बड़ा वजीफा है। और एक बात आपको बताऊं, मुझे लोग कहते हैं कि इमरान भाई को आसान वजीफा बताएं। दोस्तों, कुरान पाक की अजीम शान आयत कौन सी है पता है आपको? आयतुल कुर्सी। अगर बुजुर्ग कहते हैं कि अगर इसको सही तरीके से पढ़ा जाए और इसका एक प्रॉपर वजीफा है, अगर आप कर लें, कभी आपको ना परेशानी होगी ना कोई तकलीफ होगी। जिन्नात इस आयत से कांपते हैं, जिन्नात इस आयत से डरते हैं, भागते हैं, हत्ता कि वला यऊदहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम से जिन्नात को आग लग जाती है। तो ये अमल जो है, जो बंदा, अब देखें, रात को जो बंदा सोने के वक्त एक मरतबा पढ़ लेता है, हाथों पर दम करके अपने चेहरे पर, या जहां तक हाथ जाते हैं, छाती पर, अपने कंधों पर या बाजुओं पर, या आप अपने पैरों तक, जहां तक आपका हाथ जाता है, आप ये फेर लेते हो, तो अल्लाह ताला की हिफ्ज़ो अमान में आ जाते हो। शैतान आपको छू नहीं सकता। सोचें। और या ये जो वजीफा है, ये बुजुर्गों ने बताया कि 21 मरतबा करने वाला अगर कर्ज में है तो अल्लाह उसे कर्ज से निजात देता है, अगर मर्ज में है अल्लाह उसे मर्ज से निजात देता है, अगर उसको कोई और परेशानी है। कई लोग ऐसे हैं जो बेचारे कहते हैं कि हमें नौकरी नहीं मिल रही। अच्छा, एक बंदा तो मुझे ऐसा मिला जो कहता है कि यार मुझे तो 15 साल हो गए, कोई तरक्की नहीं है जी। 15 साल पहले मेरी तनख्वाह, वो कहता है कि मिसाल है कि 5,000 थी, आज 15 साल गुजर गए तो आज 10,000 है। यानी 5,000 जो 15 साल पहले थे ना, अगर आज वो 40,000 भी हो तो कम है, याद रखना। तो 10,000 कहाँ से गुजारा? इसी तरह ना, जो बंदा जो लोग इस तरह की परेशानियों में है, उनको आयतुल कुर्सी का एक वजीफा मैं बताता हूँ। लेकिन इससे पहले गुजारिश है, वीडियो को लाजमी तौर पर लाइक करें, चैनल पर नए हैं, चैनल बोले भाई सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा लें। दोस्तों, मेरी ये हमेशा ये सोच रही है कि आपको एक मुस्तनद और इजाजत याफ्ता वजीफा दिया जाए, लेकिन उसके लिए हजरत साहब फरमाते हैं कि जो हमें सुनने के लिए आए ना, कम से कम हमें सुने, पूरा तो सुने ना यार। कोई चंदा नजराना वो नहीं मांगते, लाइक कर दे ताकि हमें पता चले कि हमारा को बताया वजीफा को करना चाहता है। लेकिन कहना मैं ये चाहता था कि मैंने आज तक जिसको भी वजीफा दिया, अल्लाह ने अपनी रहमत और अपनी अता से उसको कामयाब किया। ठीक है। अब ये अमल इस तरह है कि जो बंदा भी चाहे कि अल्लाह ताला उसको परेशानियों से निजात दें, दुखों से निजात दें, वो 2 टाइम पकड़ ले। ठीक है। आयतुल कुर्सी तो आप सोते हुए पढ़ें, 1 बार पढ़ लें, 2 बार पढ़ लें, 3 बार पढ़ लें, या दिन को भी पढ़ें, या नमाज, फर्ज नमाज के बाद। एक हदीस का मफहूम है कि जो बंदा फर्ज नमाज के बाद, फर्ज नमाज से मुराद ये होती है कि मिसाल आप जोहर की नमाज पढ़ते हो, तो जोहर में 4 सुन्नत पढ़ोगे, 4 फर्ज पढ़ोगे, 2 सुन्नत पढ़ोगे, 2 नफल पढ़ोगे। ठीक है जी। लेकिन जो 4 फर्ज है ना जो पढ़ोगे, उसके बाद आयतुल कुर्सी, यानी इस तरह ये फर्ज नमाज है। यानी इशा है 17 रकत है,
اس میں 4 سنت ہیں، 4 فرض ہیں. جب فرض پڑھو اس وقت جو بندہ حدیث کا مفہوم ہے کہ فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں کہ اس بندے کو جو جنت ہے نا صرف موت کی دوری پر ہے. حالانکہ جنت بہت دور ہے، یاد رکھیے گا. قبر کا، حشر کا اور بڑے حسابات ہیں. کہتے ہیں کہ حشر کا ایک دن 50,000 سال کا ہوگا. تو یہ دیکھیں کتنی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیتے ہیں. یعنی کیا؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. اب میں یہ بتانا چاہ رہا تھا وظیفہ آپ کو کہ نماز کے بعد بھی پڑھیں، چلتے پھرتے کو پڑھنا چاہے پڑھے، لیکن 2 وقت آپ کو میں کیسے بتاتا ہوں کہ بڑی سے بڑی حاجت اللہ آپ کی پوری فرمائے گا. ایک وقت ہے نماز تہجد جو شہنشاہ ہے. اگر کوئی بندہ نماز تہجد میں اب طریقہ بتاتا ہوں، آیت الکرسی کا یہ وظیفہ کرے گا، اللہ اس کو دنیا کا شہنشاہ بنائے گا. کسی جن، کسی انس، کسی بھی مخلوق، کسی جنات انسان میں جرت نہیں کہ آپ کو نظر بد لگائے، آپ کو جادو کا شکار کرے. جو بندہ تہجد میں اٹھ کر کیا کرے، 2 رکعت نفل پڑھے، نیت کرے تہجد کی، اس کے بعد پھر 2 رکعت پڑھے، یعنی ٹوٹل 4 رکعت جو تہجد کم از کم پڑھنے چاہیے، پڑھ کے 21 مرتبہ آیت الکرسی کا ورد کرے اور دعا کرے. اس کے بعد بے شک سو جائے. لیکن سونے سے مراد یہ ہے کہ پھر فجر کے لیے ضرور اٹھنا ہے، یاد رکھیے گا. اور ایک وقت ہے نماز فجر کے بعد، کس ٹائم؟ جب سورج نکلتا ہے. جو بندہ آیت الکرسی، سب سے بڑا وقت تو جو ہے نا تہجد کا، یاد رکھیے. لیکن جو سورج نکلنے سے پہلے یعنی جب وہ پڑھ رہا ہو، سورج بھی ساتھ نکل رہا ہو، یعنی شروع پہلے کر دے، وہ وقت ایک ایسا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا بڑا اجر تو ہے، جس وقت مرضی پڑھیں، لیکن اس کے بدلے اللہ پاک سارا دن آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں گے. اگر کاروبار میں تنگی ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ جو عمل کرنا شروع کر دے. اگر وہ، میں کہتا ہوں ایک بات ہے، اگر وہ دن کو 500 کماتا ہے، بڑی مشکل سے ہو سکتا ہے وہ 5-5 ہزار روز کمائے. یعنی کہ پھر دیکھیں پراپر رہنا پڑتا ہے، کام کرنا پڑتا ہے، پڑھائی کرنی پڑتی ہے، آپ کا دل بھی لگے گا کام میں. اور جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کے گھر اور بار کو سب کچھ ہے، بس نظر لگ جاتی ہے، وہ ایک بار یہ عمل آزما کر دیکھے، نماز مغرب کے وقت پڑھ کے دیکھے. جو بندے صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کو نظر بد سے اللہ بچائے، نماز مغرب پڑھ کے 21 مرتبہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ جو پوری ہے آیت الکرسی، یہ پڑھ لیں اور دعا کریں اور اپنے اوپر یہ اس طرح دم کریں. اللہ پاک آپ کو ہر مصیبت سے نجات دیں گے. آزما کر دیکھیے، انشاءاللہ اللہ پاک ہر پریشانی آپ کی دور کریں گے. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.